अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और नाज़रीन, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद महमूद असगर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मोहम्मद महमूद असगर। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है आप वही हैं जो आपका ख़ानदान है। मैंने एक बार नौजवानों की एक ग्रुप से सवाल किया, आप लोगों के लिए अमली नमूना कौन है। एक लड़की ने इस सवाल के जवाब में बताया कि इसकी माँ इसके लिए अमली नमूना है। एक और लड़के ने अपने बड़े भाई का नाम लिया। इसी तरह दूसरे लड़के लड़कियों ने अपने घराने के मुख्तलिफ रिश्तों के नाम गिनवाए, लेकिन एक लड़का बिल्कुल खामोश था। मैंने जब इससे यह सवाल किया तो इसने आहिस्तगी से कहा, मेरे सामने कोई अमली नमूना नहीं है। वो जो कुछ कहना चाहता था इसका मतलब ये था कि इसके सामने कोई ऐसा किरदार नहीं जिसे वो अमली नमूना बना सके। ये मसला अक्सर नौजवानों के साथ होता है। वो ऐसे मुस्तरब व मुंतशर ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ माँ बाप या बहन भाई कोई भी ऐसे किरदार का हामिल नहीं होता कि जिसको अपनी ज़िंदगी में पैरवी के लिए नमूना बनाया जाए। खौफनाक बात यह है कि सिगरेट नोशी, शराब नोशी, गलत सोहबत और दूसरों की खैर ख्वाही से बेनियाज़ी वगैरह जैसी गलत आदत अक्सर वालिदैन से बच्चों में मुंतकिल होती चली आती है। इसके नतीजे में बहुत से बेशऊर ख़ानदान अमली ज़िंदगी में इसको अख्तियार किए रखते हैं और बार बार दोहराते हैं। मिसाल के तौर पर यह बात हक़ाइक़ से सामने आई है कि अगर आपकी असमत दरी की गई है तो आगे चलकर इस बात का बहुत इम्कान होगा कि आप असमत दरी करेंगे। बाज़ औक़ात ये मसले नस्ल दर नस्ल चलते रहते हैं। अगर आप सिगरेट पीते हैं या गुटखा खाते हैं तो इस बात का बहुत ज़्यादा इम्कान है कि आपकी गुज़श्ता नस्लों में इस किस्म की आदत पहले से परवान चढ़ती चली आ रही हैं। अगर आपके ख़ानदान में आपसे पहले किसी ने हाई स्कूल में नहीं पढ़ा तो बहुत मुमकिन है आप भी ना पढ़ें, मगर आप तब्दील कर सकते हैं। खुशी की खबर यह है कि आप अपने ख़ानदान के इस चक्कर को रोक सकते हैं, क्योंकि आप प्रोएक्टिव यानी पेश अमल हैं। आप अपने ख़ानदान की इस आदत में तब्दीली पैदा कर सकते हैं जो नस्लों से आपके ख़ानदान में मुंतकिल होती आ रही हैं। अपने बच्चों में तब्दीली करके आपके अंदर ऐसी ताकत है कि जिसके ज़रिए आप इस शय को तब्दील कर सकते हैं जो नस्लों से आपके अंदर मुंतकिल होती आई है। चुनांचे इस बात से कतई नज़र कि आपका ख़ानदानी पस मंज़र कैसा बुरा है, कितना पुस्त है, आप अज़म करके इसमें तब्दीली ला सकते हैं और अपनी आने वाली नस्लों को इस तब्दीली पर ला सकते हैं। आपके अंदर ऐसी ताकत है कि जिसके ज़रिए आप इस शय को तब्दील कर सकते हैं जो नस्लों से आपके अंदर मुंतकिल होती आई है। चुनांचे इस बात से कतई नज़र कि आपका ख़ानदानी पस मंज़र कैसा बुरा है, कितना पस्त है, आप अज़म करके इसमें तब्दीली ला सकते हैं और अपनी आने वाली नस्लों को इस तब्दीली पर ला सकते हैं। लेकिन अमूमन लोग ऐसा नहीं करते। अंग्रेज़ी की एक नज़म है जो इस सूरत हाल का बहुत ही खूबसूरत मंजर कशी करती है। इसका तर्जमा है, मैं सड़क पर चला जा रहा हूँ, रास्ते में एक गहरा गड्ढा है, मैं इसमें गिर जाता हूँ, मैं गिर गया हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, क्या ये मेरी गलती है। मैं ताबद यहाँ से निकलने का रास्ता तलाश करता रहता हूँ। मैं इस सड़क पर चला जा रहा हूँ, रास्ते में एक गहरा गड्ढा है, मैं दोबारा इसमें गिर जाता हूँ। मुझे यकीन नहीं आता मैं दोबारा इसी जगह पर हूँ, लेकिन इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। निकलने में मुझे फिर एक तवील अरसा लग जाता है। मैं इस रास्ते पर चला जा रहा हूँ, इस रास्ते पर एक गहरा गड्ढा है, मैं इस गड्ढे को देख लेता हूँ, मैं फिर भी इसमें गिर जाता हूँ। ये मेरी आदत है, मेरी आंखें खुली हुई हैं, मुझे मालूम है मैं कहाँ हूँ। ये मेरी गलती है, मैं तेज़ी से इसमें से निकल आता हूँ, मैं इसी रास्ते पर जा रहा हूँ, इस रास्ते में एक गहरा गड्ढा है, मैं इसके करीब पहुँचता हूँ, मैं रास्ता बदल कर चला जाता हूँ।
آپ بھی اپنی زندگی کی ذمہ داری لے سکتے ہیں اور اپنے پروڈکٹیو عضلات میں لچک پیدا کر کے زندگی کے گڑھوں سے بچ سکتے ہیں۔ یہ ایک انقلابی تبدیلی ہے جو آپ کو آپ کے تصور سے کہیں زیادہ آپ کو ناکامیوں اور پریشانیوں سے بچا سکے گی۔ پیش عملی یا پروایکٹیو ہونے کا حقیقی مطلب یہ ہے دو چیزیں۔ اول، اپنی زندگی کی ذمہ داری لے لیجیے۔ دوم، آپ کا رویہ کر سکتی والا ہو۔ کر سکتا ہوں کا رویہ نہیں کر سکتی والے رویے سے بہت مختلف ہے۔ چلیے ان کا جائزہ لیتے ہیں۔ اچھی نوکری نوجوانوں کا سب سے بڑا خواب اور اتنا ہی بڑا مسئلہ ہے۔ اچھی ملازمت کے انتظار میں نہ رہیے، اس کے لیے خود آگے بڑھیے۔ آپ جو ملازمت حاصل کرنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے اپنا کوائف نامہ بھیجیے، متعلقہ لوگوں سے ملاقات کیجیے اور اگر ملازمت نہیں ملتی تو رضاکارانہ طور پر ہی کام کیجیے۔ بعض لوگ اس غلط فہمی میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ کر سکتا ہوں جاہریت، حق تلفی اور خود کو دوسروں سے بڑا دکھانے کا نام ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ کر سکتا ہوں کا رویہ جرأت، مستقل مزاجی، امید اور لگن کی علامت ہے۔ بعض لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ کر سکتا ہوں قسم کے لوگ قانون توڑتے اور اپنے ہی قوانین پر عمل کرتے ہیں۔ ایسا بھی نہیں ہے۔ سکتا ہوں قسم کے افراد جامع تخلیقی سوچ کے حامل ہوتے ہیں۔ پاز کا بٹن دبائیے۔ جب کوئی آپ سے بد کلامی، بدتمیزی کرے تو کیا آپ بھی جواب میں بدتمیزی کریں گے؟ آپ پہلے تو اپنا پاز کا بٹن دبائیے، جیسا کہ الیکٹرانک اشیاء میں ہوتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے آپ کے ہاتھ میں آپ کا ریموٹ کنٹرول ہے۔ میں بھول نہیں رہا ہوں تو ہمارا پاز بٹن پیشانی پر لگا ہوتا ہے۔ زندگی بہت تیز حرکت کر رہی ہے کہ ہم احساس کیے بغیر ہی تقریباً ہر شے کا رد عمل ظاہر کر دیتے ہیں۔ اگر آپ پاز کرنا، کنٹرول کرنا اور اپنے سلوک کے بارے میں سوچنا سیکھ سکتے ہیں تو آپ خوبصورت فیصلے بھی کر سکیں گے۔ جی ہاں، آپ کا بچپن، آپ کے والدین، آپ کے جین موروثیت اور آپ کا ماحول آپ کو خاص طریقوں سے رد عمل ظاہر کرنے پر مجبور کرتے ہیں، لیکن وہ خود آپ کو کچھ کرنے پر لگا نہیں سکتے۔ آپ کوئی خاص عمل کرنے کے پابند نہیں، بلکہ اس سلسلہ میں آپ عمل کا انتخاب کرنے میں آزاد ہیں۔ جب آپ اپنی زندگی کو روک لیں یعنی پاز کر لیں تو اپنے اوزاروں کا صندوق جو آپ اپنے ساتھ لے کر پیدا ہوئے ہیں کھولیے اور اپنے وہ 4 انسانی اوزار استعمال کیجیے جو آپ کو یہ فیصلہ کرنے میں مدد دیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ جانوروں میں یہ اوزار نہیں ہوتے، اس لیے آپ اپنی بلی سے زیادہ خوبصورت ہے۔ یہ 4 اوزار یہ ہیں: خود آگاہی، سیلف اویئرنیس، ضمیر، تصور، خود اعتمادی۔ آپ ان چاروں کو اپنے بنیادی اوزار کہہ سکتے ہیں۔ خود آگاہی میں آپ سے الگ ہو کر اپنے جذبات اور رد عمل کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ ضمیر میں اپنے اندر کی آواز سن سکتا ہوں تاکہ غلط اور درست کو جان سکوں۔ تصور میں نئے امکانات کو تلاش کر سکتا ہوں۔ خود اعتمادی، میرے پاس انتخاب کی قوت ہے۔ ہم اپنی روزانہ کی زندگی میں ان 4 اوزاروں کو استعمال کرتے ہیں یا انہیں استعمال کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ ہم جتنا زیادہ ان انسانی اوزاروں کو استعمال کرتے ہیں، پروڈکٹیو بننے کی اتنی ہی زیادہ قوت ہمارے اندر آتی رہتی ہے۔ لیکن اگر ہم ان اوزاروں کو استعمال نہیں کرتے تو ہمارے اندر سے یہ قوت ختم ہوتی رہتی ہے اور ہم رد عمل کرنے والی ایک مخلوق بن جاتے ہیں، جیسے کتا جو انتخاب کے ذریعے سوچ سمجھ کر عمل نہیں کرتا۔ ایلین میکسویل اس تمام بات کو اس انداز سے مجتمع کرتا ہے: میں کامیاب ہوتا ہوں یا ناکام، کوئی شخص اس کا ذمہ دار نہیں، مگر میں خود ذمہ دار ہوں۔ میں قوت ہوں، میں اپنے سامنے سے رکاوٹوں کو دور کر سکتا ہوں یا بھول بھلیوں میں گم ہو سکتا ہوں۔
میرا انتخاب، میری ذمہ داری، جیت یا ہار صرف میرے پاس شہر کامیابی کی چابی ہے۔ ناظرین، آج کا اختتام یہیں پہ کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو حامل ناصر ہو۔